वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। और हैंड्स का नाम आपने सुना होगा, विच इज़ अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन और लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम कर रही है। किस तरह काम कर रही है ये हम जानेंगे आज, और इसके लिए CEO हैंड्स पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर शेख तनवीर अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब, ठीक ठाक जी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। एंड ऑब्वियसली हैंड्स का जब नाम आता है तो लोग उसको रिलेट करते हैं डॉक्टर गफ़ार बिल्लू से, जो जी कि जी पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है एज पीडियाट्रिशन। उनका ये इनिशिएटिव था और जी काफ़ी सालों से, साल से तो मैं भी आप लोगों को देख रही हूँ, जी उससे जी पहले से ही आप लोग काम कर रहे हैं। फोकस बेसिकली आप लोगों का कहाँ है डॉक्टर साहब, और किस किस तरीके से आप लोग अब बदलते दौर के साथ आप लोग कहाँ किन किन एरियाज़ में लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं? जी सबसे पहले तो GTV का और नुसरत आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू। कि आपने हमें मौका दिया। आप जैसे प्रोफेसर गफ़ार बिल्लू फाउंडिंग चेयरमैन है, जी हम उनके सब स्टूडेंट्स हैं, डॉक्टर स्टूडेंट्स। तो वहीं से काफ़िला शुरू हुआ था, कराची के से शुरू किया था। अब माशाल्लाह हैंड्स एक बहुत बड़ा, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। 45 ईयर्स में हम बहुत ही जी बड़े नाम के साथ आ गए। अगर मैं सिर्फ पिछले साल की आपकी बात बताऊं कि हमने कोई 6 अरब रुपए की सर्विसेज दी हैं अपने लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में। अच्छा लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का मतलब ये कि हैंड जो है हेल्थ, एजुकेशन, लाइवलीहुड, इंफ्रास्ट्रक्चर, वाटर, सैनिटेशन में काम करती है। और ये सिंध के पाकिस्तान के 65 अजला में काम करती है, यानी सिंध के पाकिस्तान के चारों सूबे में हम मौजूद हैं। अपने 35 ब्रांचेस के ज़रिए हमारा कोई 11,000 का वर्कफोर्स ने पिछले साल काम किया था। अच्छा 91 लाख लोगों को डायरेक्ट बेनिफिट दिया था हमने, ये ठीक। बहुत अहम है। तो इसमें अब हम मॉडल विलेजेस बनाने पे जा रहे हैं, ख़ासतौर पर फ्लड इफेक्टेड एरियाज़ में। तो 6,500 विलेजेस हमने अच्छा, ये आइडेंटिफाई किए। मॉडल विलेज क्या है? या ये एक मॉडल विलेज का मतलब एक तो ये कि मैं बताऊं तो हमने 6,500 विलेजेस सेलेक्ट किए हैं, क्योंकि सिंध ज़्यादा इफेक्टेड है, तो सिंध और बलूचिस्तान के। अब सिंध में इत्तेफाक से हमें हाउसिंग का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जी मिल गया, जिसमें हम कोई 3,70,000 घर बनाने जा रहे हैं, जिसमें से 1.5 लाख बन चुके हैं ऑलरेडी। अच्छा, तो जहाँ घर बन चुके हैं वहाँ पे अब अल्हम्दुलिल्लाह जो सिंध। फ्लड्स के बाद जी हाँ, फ्लड इफेक्टीज थे से। उनके लिए जी घर हाँ, उनके बनाए। लिए। और ठीक है। ये सिंध गवर्नमेंट और वर्ल्ड बैंक का इसमें कंट्रीब्यूशन है, उनका इनिशिएटिव है, और हम उनके पार्टनर के हिस्से से काम राइट कर रहे हैं। अब उन्हीं गांव में वाटर, पानी और निकासी आपका भी प्रोजेक्ट आ गया है, तो वो मॉडल विलेज की तरफ दूसरा मरहला आ गया है। फिर उसमें हम सोलराइज भी कर रहे हैं उन विलेजेस को, क्योंकि सोलर एनर्जी की एक आजकल तरह बहुत से ज़रूरत है। अगर हम इसको आसान अल्फाज में समझने की कोशिश करें तो वो विलेजेस, वो इलाके जो तबाह हो गए थे, जी, आप उन्हें रीबिल्ड कर रहे हैं। रीबिल्ड कर रहे और हैं, बिल्कुल लेकिन रीबिल्ड रिकंस्ट्रक्शन। जो आप कर रहे हैं वो उसको एक स्टेप और फर्दर ऊपर जाके अपडेटेड विलेज बना रहे हैं। अपडेटेड रिजिलियंट की जिसको कहते हैं कि अच्छा, अब फ्लड का उन पे असर इतना नहीं होगा नहीं जैसे होगा जैसे पहले। अब पहले वो हो। मिट्टी के घर नहीं है, अब वो ठीक। अब वो RCC, अब ब्लॉक के घर हैं, ब्रिक्स के घर हैं। इसके अलावा उसमें हेल्थ का हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है नुसरत। हमारे कोई 6,000 कम्युनिटी हेल्थ वर्कर सिंध के 18 और पंजाब के 18 ज़िलों में मौजूद हैं, 6,000 के करीब। और वो अपने हेल्थ सर्विस से काम करते हैं, हेल्थ मोबिलाइजेशन का, जिसमें फैमिली प्लानिंग बहुत अहम है, जिसमें माँ और बच्चे की सेहत के मुतालिक, बच्चों के टीकों के मुतालिक, एंटीनेटल, पोस्ट नेटल, ये सारी सर्विसेज वो 6,000 कम्युनिटी हेल्थ वर्कर दे रहे हैं। इसके अलावा हमारी 26 हेल्थ फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, जो हेल्थ प्रोग्राम में वहाँ से रेफरल होकर वहाँ पे जाते हैं। तालीम के में 170 स्कूल हैं, इन जगहों पे जहाँ पे स्कूल नहीं है वहाँ पे स्कूल भी बनाने की कोशिश करें, तो वो 170 स्कूल वो हेल्प करेंगे इनको मज़ीद मॉडल बनाने पे। सिमिलरली लाइवलीहुड जो बहुत हमारा इम्पॉर्टेंट है, जिसमें रोज़गार देना लोगों को, जो हमारी अक्सरियत आपको पता है कि बेरोज़गार है, या वो गुर्बत की लकीर से नीचे 9 करोड़ लोग जो हैं गुर्बत के लिए, उनके लिए हमारा इंटरेस्ट फ्री यानी कर्ज हसना का प्रोग्राम है, जो बगैर सूद का, उसका 17 करोड़ का हमारा रिवॉल्विंग फंड है, जिससे राइट। हम माइक्रो क्रेडिट देते हैं गरीब गुरबा को, ताकि वो अपनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सके। किसी को कोई जी, चिंची रिक्शा ले ले, कोई पुश कार्ट ले ले। काफी सारे प्रोजेक्ट्स जी हैं हाँ, जो आप लोग हज़ारों। चला रहे हैं। जी हाँ, हाँ, बिल्कुल। अच्छा, तो इसमें जैसे इस मंथ में ज़ाहिर है लोग जो हैं वो ज़्यादा मदद भी करना चाहते हैं, लेकिन मदद की जो रकम होती है वो ज़्यादातर ज़कात की सूरत में होती है। अब ज़कात हर किसी पर लगती है, नहीं लगती है, ये किस तरह आप लोग उसकी डिसबर्समेंट कैसे करते हैं या प्लानिंग कैसे करते हैं? जी, मैं ये बताऊं कि एक तो हमने जो 6 साल पहले ज़कात का पूरा मैकेनिज़्म बनाने का काम किया विद इन द ऑर्गेनाइजेशन। तो उसके लिए सबसे पहला उसूल तो ये होता है कि जो शरिया कंप्लाइंस कंपनी है, जो हमारी सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड होती हैं, जी SECP से, उनको हायर किया जाए। उनमें मुफ्ती हजरात होते हैं, वो गाइड करते हैं। तो 6 साल से मैकेनिज्म में चल रहा था, बहन माशाल्लाह उन्होंने वो सिस्टम बना दिया पूरा कि ज़कात जो है एक तो सही मुस्तहिकीन तक पहुंचना चाहिए। और हमारी अल्लाह अल्लाह का शुक्र है, ऐसा नेटवर्क है कि हम दूर दराज के इलाकों तक और मुस्तहिकीन को ढूंढ के उनके डोर स्टेप पे न सिर्फ उनकी ठीक। असेसमेंट करते हैं, बल्कि उनको पहुँचाते भी है ज़कात। और सही। ज़कात का एक तरीका ये है कि अब
زکوٰۃ کے ساتھ ہمیں ایسے لوگ بھی ملتے ہیں جو زکوٰۃ کے مستحق تو نہیں ہے لیکن وہ غریب ہیں بیچارے, جو نان مسلمس ہیں یا جو سید ہیں, جی جی تو ان کو زکوٰۃ تو ٹھیک ہے نہیں دی جا سکتی, لیکن ہمارا طریقہ یہ کہ ان کو ڈسکریمنیٹ نہیں کرتے, ہم اپنے احتیاط سے ان کو بھی دیتے رہتے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کسی کو بھی کہ زکوٰۃ سے یہ 80% مسلمانوں کو مستحقین کو مل رہا ہے اور 20% جو غیر مستحقین ہیں, زکوٰۃ کے غیر مستحقین ہیں, ویسے وہ نیڈی ہیں, وہ ضرورت مند ہیں, ان کو ہم احتیاط سے دے رہے ہیں. تو یہ ایسا نظام ہم نے بنایا, اس کو اسلام میں, دین میں تملیغ کا نظام کہتے ہیں, وہ ہم نے اپنی اسٹیبلش کیا ہے. تو میں تمام آپ کے آڈینس سے بھی یہ کہوں گا ایسے اداروں کو دیں جو زکوٰۃ کا استعمال صحیح جانتے ہوں اور صحیح طریقے سے مستحقین تک پہنچاتے ہوں. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت دیا ہے, تو ہم نے کروڑوں روپے کی زکوٰۃ جو ہے ان مستحقین تک ہم رمضانوں میں, رمضان کے بعد, اور بلکہ پورا سال, اس سے ہم نہ صرف صحت کلینکس چلاتے ہیں, ڈسپینسری چلاتے ہیں, اپنے ہیلتھ ورکر کی تنخواہ زکوٰۃ سے دے سکتے ہیں کیونکہ تملیغ کا نظام موجود ہے. ہمارے اسکول چلتے ہیں, غریبوں کے اسکول جو ہوتے ہیں, غریبوں کے علاقے میں پانی اور نکاسی آپ کا کام بھی زکوٰۃ سے ہو جاتا ہے. غریبوں کے علاقے میں ان کے روزگار دلانے کا کام, جس کو میں نے بتا رہا تھا کہ ڈونکی کارٹ کسی کو خرید کے دے دی, کسی کو چھوٹی سی دکان بنا کے دے دی, کسی کو پش کارٹ دے دی کہ وہ اپنا ٹھیلا لگا لے. تو اس طرح کے یہ بھی کام زکوٰۃ سے ہو سکتے ہیں. تو بہت سارے کام زکوٰۃ سے ہو سکتے ہیں بشرطے کہ وہ زکوٰۃ اداروں کو دی جائے. پاکستان میں ماشاءاللہ بہت پوٹینشیل ہے, 4000 ارب روپے کے پوٹینشیل موجود ہے, اور وہ زکوٰۃ سے اگر وہ اداروں کو اور اچھے اداروں کو مل جائے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں غربت کا جو مسئلہ ہے, غربت کی لکیر کے نیچے جتنے لوگ ہیں وہ واقعی غربت کی لکیر سے اوپر آ جائیں گے اور خوشحالی کا ایک دورہ نظر. اچھا, جس طرح آپ فلڈز افیکٹیز کے لیے آپ لوگ گھر بنا رہے ہیں, اسی طرح وہاں پر بچوں کو اسکولس کی بھی ضرورت ہے, اسی طرح وہاں ان کو روزگار کی بھی ضرورت ہے کیونکہ سب کچھ ہی زیرو پہ آ گیا ہے. تو کیا ان ایریاز پہ بھی آپ لوگ کام کر رہے ہیں؟ جی جی بالکل, جیسے میں نے بتایا کہ نہ صرف زکوٰۃ, تو ہم 6 ارب روپے کا کام کر رہے ہیں فلڈ افیکٹڈ ایریا میں ماشاءاللہ سے, اور ان 6 ارب سے ان کو صحت کا پورا نظام بنا کے دیتے ہیں, جس میں یا تو ہیلتھ ورکر کے ذریعے یا اسپتال اور کلینک کے ذریعے, ایجوکیشن کا پورا نظام بنا یا تو اسکول کے ذریعے یا وہاں پہ ایڈلٹ لٹریسی پروگرام کے ذریعے, تعلیم بالغان جس کو کہتے ہیں, وہ بنا کے دیتے ہیں. اسی طرح پھر جابس کا میں نے بتایا کہ سیلف امپلائمنٹ کے لیے ہم کس طرح سے انٹرسٹ فری لون بھی ہے اور کیش گرانٹ بھی ہے, دونوں کی صورت میں. لیکن ہمارا فوکس یہ ہوتا ہے اسکل ٹریننگ دے کے انہیں جاب دے دیں, سیلف امپلائمنٹ دے دیں, ایگریکلچر ایریا میں بھی اور نان ایگریکلچر ایریا میں. نان ایگریکلچر ایریا میں زیادہ تر دکانیں کھولتے ہیں, زیادہ تر وہ ٹھیلے لے لیتے ہیں, زیادہ تر وہ چنچی رکشا لے لیتے ہیں, اس طرح کی چیزیں. کسی نے پلمبر نے اپنے ٹول, پلمبنگ کی ٹول لے لیا, الیکٹریشین نے اپنی الیکٹریکل ٹول لے لیا, اور اس طرح اس نے چھوٹی سی دکان بنا لی, اس سے کاروبار اس کا شروع ہو گیا. اور ہم نے اب جو بہت بڑا کام کیا جس میں ہمیں اور مدد کی ضرورت ہے, ہم نے اپنی ماشاءاللہ ایک یونیورسٹی اپنے اسی ہیڈ آفس کے ساتھ ہی, ہمارا ہیڈ آفس کراچی میں ہی ہے, اس میں بنا لیا. وہ یونیورسٹی بیچلر ڈگری کورسز کرنا شروع کر دیا ہے. 3 ایریاز ہم کام کر رہے ہیں. نرسنگ ہم نے شروع کی ہے وہاں پہ, پورا نرسنگ کالج. اچھا, یہ آپ کے پروجیکٹس جو ہیں, اگر اس سے کوئی استفادہ کرنا چاہتا ہو, خود اس میں شامل ہونا چاہتا ہو, کوئی ضرورت مند ہو, تو اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے, کس طرح وہ آپ سے رابطہ کریں؟ جی, ایک تو ہماری ویب سائٹ پہ ساری تفصیلات موجود ہے, تو اس ویب سے کال کر لیں ہمیں. ہمارا ایک تو اگر کوئی ڈونیشن دینا چاہتا ہے تو ڈونیشن ہمارا رائڈر پہنچ جائے گا. اگر کوئی ہمارے سے امداد لینا چاہتا ہے تو وہ ہمارے فون کر کے ہمیں بتا دے, تو ہمارا جو کالر ہے, ہمارا جو آپریٹر ہوگا, وہ آپ سے کہے گا کہ آپ کے NIC اور فون نمبر کی دے دیں, صرف 2 چیزیں دے دیں, تو وہ امداد بھی انشاءاللہ آپ کو بینکنگ ٹرانزیکشن کے. میں یہ بتاؤں, ہم لوگ بہت شفاف طریقے سے کام کرتے ہیں, سارے کام جو ہے بینکنگ ٹرانزیکشن سے ہوتی ہیں اور بینک سے. اسی جس طرح ہمارا شریعہ آڈٹ ہوتا ہے اس طرح فائنینشیل آڈٹ بھی ہوتا ہے. اور آرگنائزیشن بہت کمپیوٹرائز ہو گئی ماشاءاللہ, کروڑوں روپے کا کام روزانہ ہوتا ہے, اور وہ دور دراز کے علاقوں میں کروڑوں روپے امداد کے پہنچ جاتے ہیں, اور بینکنگ ٹرانزیکشن کے ذریعے پر ٹرانسپیرنٹ کے طور پہ شفافیت کے ساتھ. اور جو لوگ عطیات اور زکوٰۃ آپ کو دیتے ہیں, وہ کیا طریقہ کار ہے؟ جی, ہمارے پاس ہمارا فون نمبر اویلیبل ہے. میں یہی کہہ رہا تھا کہ اگر اس کو ہمیں کال کر کے بتا دیں تو ہمارا رائڈر پہنچ جائے گا کلیکشن کے لیے. ورنہ آپ ہمارے بینکنگ, ہم تقریباً تمام بینکس میں ہماری برانچز موجود ہیں, ہمارا نمبر موجود ہے, آپ کے بالکل کانٹیکٹ ڈیٹیلز اس ڈیٹیل میں سب کچھ موجود ہے, اور اس طرح سے وہ ہمیں یہ دی جا سکتی ہے, امداد دی جا سکتی ہے. اور جیسے ہم سب کو یقین ہونا چاہیے کہ اداروں کو زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ زیادہ مستحق لوگوں تک پہنچتی ہے, خاص طور پہ وہ ادارے جو زکوٰۃ کا صحیح استعمال کر رہے ہیں, جو زکوٰۃ کے شریعہ کمپلائنس کر رہے ہیں, ان اداروں کو
زکوٰۃ دینی چاہیے تاکہ زیادہ زیادہ لوگوں کو ڈیولپمنٹ کا یہ کام ہو سکے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کی تشریف آوری کا. وش یو آل دا بیسٹ. آپ لوگ بہترین کام کیجئے، بہتر کام کیجئے، لوگوں تک وہ کام پہنچے اور بالکل آپ کو مدد حاصل ہو لوگوں کی جو آپ جس کے تحت میرے خیال میں یہ سب کچھ پاسبل بھی ہو پاتا ہے. بہت بہت شکریہ. ایک بریک یہاں پر آ گیا. بریک کے بعد جب ہم واپس آتے ہیں تو اب ہماری ملاقات ہوگی کچن میں.